बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ फीड। मैं हूं मुर्तज़ा डार। प्रोग्राम में हम बात करेंगे मुल्की सियासी सूरत हाल के हवाले से, सिक्योरिटी के मामलात के हवाले से और ख़त्े में बदलती सूरत हाल के हवाले से। अफ़गानिस्तान को लेके बहुत सारे कंसर्न्स विद इन अफ़गानिस्तान तो पाए जाते हैं, लेकिन आउटसाइड पाकिस्तान स्पेशली नेबरिंग कंट्रीज़ में बहुत सारे ऐसे कंसर्न्स हैं जिनका एड्रेस होना बहुत ज़रूरी है। इस हवाले से दोहा के अंदर टॉक्स के हवाले से भी पेशरफ सामने आई है, जिसमें सेकेंड राउंड के अंदर पाकिस्तान समेत रशिया, ईरान और चाइना को भी मदऊ किया गया है। आज प्रोग्राम में हम जानने की कोशिश करेंगे कि ऑल ऑफ सडन पाकिस्तान को मदऊ किए जाना और इससे कबल UNGA इजलास के अंदर पाकिस्तान को भारत की हिमा पर मदऊ ना किए जाने के पीछे क्या वजूहात हैं। ये भी आज जानने की कोशिश करेंगे कि लॉयड ऑस्टिन डिफेंस मिनिस्टर ऑफ US का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा को टेलीफोनिक रब्ता, क्या अमेरिका ने पाकिस्तान के हवाले से अपनी पॉलिसी में कुछ पैराडाइम शिफ्ट किया है, या ये वक्ती कोई तब्दीली है, या ये कोई वक्ती इनिशिएटिव है जिसकी वजह से टॉप ब्रास अमेरिका की इस हवाले से अपने बयानात दाग रही है और एफर्ट्स कर रही है। हमने ये भी देखा कि पेंटागन के तर्जुमान की जानिब से भी एक बयान सामने आया जिसके अंदर जिक्र यह किया गया कि पाकिस्तान के अंदर जो बॉर्डरिंग एरियाज़ के अंदर मौजूद हैं पनाहगाहें, उसके हवाले से पेशरफ्त के ऊपर काम जारी है। इसके हवाले से पाकिस्तान ने क्या हिकमत अमली अपना रखी है और पाकिस्तान क्या करना चाहता है, इसको प्रोग्राम में मौजूद बहस लेकर आएंगे और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र इस चीज़ के ऊपर बार बार जोर क्यों दे रहे हैं कि इस वक्त मौजूदगी जो इस वक्त हालात की है अफगानिस्तान के अंदर, उसके अंदर अफगान सिक्योरिटी फोर्सेज जिम्मेदार है, ना कि पाकिस्तान। इसको भी डिस्कस करेंगे। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं, अपने जानिब बढ़ता हूँ। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करें ब्रिगेडियर राइट साद मोहम्मद साहब। वेलकम टू द शो ब्रिगेडियर साहब। सर, सबसे पहली चीज़ तो ये बताइए कि अमेरिका की जानिब से टेलीफोनिक राब्तों का भी आगाज़ हुआ है, चूँकि प्रेसिडेंट ने अभी तक तो रब्ता नहीं किया, लेकिन डिफेंस मिनिस्टर का आर्मी चीफ से रब्ता हुआ है, पेंटागन स्टेटमेंट्स जारी कर रहा है, दोहा टॉक्स हैं, पाकिस्तान की शमूलियत पर जोर दिया जा रहा है। क्या कोई चीज़ तब्दील हो रही है या एज इट इज़ जो प्लान था उसी के मुताबिक चल रहे हैं मामलात? मेरे ख्याल में वो प्लान के मुताबिक चल रहे हैं। अभी तक कोई नई पेशरफ्त मुझे ऐसे कोई नज़र नहीं आ रही है कि अमेरिका कोई पाकिस्तान के साथ कोई खुसूसी रवाबित, उसके अलावा जो एक्सटेंडेड ट्राइका है उसमें पाकिस्तान है और उसकी कल एक इजलास होना है दोहा में, और ये बहुत अहम मीटिंग है वहाँ पर। और इसलिए मेरे जो आपने भी जिक्र किया कि जनरल ऑस्टिन ने पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से रब्ता किया हुआ है, और चूंकि ये सिक्योरिटी मामलात हैं, अफगानिस्तान की सिक्योरिटी मामलात हैं, तो इसमें जो फौज का और सिक्योरिटी एजेंसीज का पाकिस्तान में अमल दखल है इस पॉलिसी में, वो से जाहिर होता है कि वो उनके एक रोल जो है वो मेजर रोल है, तो उन्होंने यहाँ पर रब्ता किया है। ये मेरे ख्याल में आगे अफगानिस्तान में जिस तरह तेजी से सूरत हाल में तब्दीली आ रही है इस वक्त, जो कल तक 6 उनके प्रोविंशियल कैपिटल्स जो थे वो उनकी फॉल हुई थी, अभी 7वीं की भी हो गई। आज फरा प्रोविंस जो है वो भी उन्होंने उसके ऊपर कब्जा कर लिया, फरा सिटी के ऊपर भी कब्जा कर लिया। तो तेजी से बदलती हुई सूरत हाल है और मेरे ख्याल में ये एक फ्लीटिंग अपॉर्चुनिटी है इस वक्त कि किस तरह अफगानिस्तान में अमन जो है वो लाया जाए। तालिबान के दरमियान और अफगान हुकूमत जो इस वक्त काबुल में है उनके दरमियान किस तरह मुज़ाकरात का एक अमल शुरू किया जाए, उसमें दोनों फरीकों ने कुछ ना कुछ अपनी पोजीशन में लचक जो है वो दिखानी होगी। तो वो लचक कैसे होगी, क्या होगा, उसका मेरे ख्याल में जो हाई पीस काउंसिल जो है अफगानिस्तान की, अब्दुल्ला साहब ने उसका उन्होंने एक जिक्र भी किया हुआ है कि कोई चीज ऑफ द टेबल नहीं है कि किस तरह हम एक फ्लेक्सिबिलिटी शो करें, लचक अपनी पोजीशन में शो करें। तालिबान भी मेरे ख्याल में उनकी स्टेटेड पोजीशन तो ये है कि एक इंटरिम गवर्नमेंट अगर बीच में आती है तो वो बातचीत करने के लिए तैयार हैं। तो मेरे ख्याल में ये जो एक्सटेंडेड ट्राइका की कल मीटिंग है ये बहुत अहम है कि किस तरह अफगान जो अमन है उसके अमल को आगे किस तरह बढ़ाया जाए। ठीक है। अच्छा, ये बताइएगा सर, अगर ये कहा जाए कि पाकिस्तान ने जो एफर्ट्स की हैं अफ़गानिस्तान के पीस प्रोसेस के अंदर और इस जो टेररिज्म के ख़िलाफ़ पाकिस्तान ने एक लंबी जदोजहद की है, इस सब का मैसेज पाकिस्तान इंटरनेशनल कम्युनिटी में ठीक तरह से दे नहीं पाया, क्या ये कहना गलत होगा या ये कहना दुरुस्त होगा? एफर्ट से कोई किसी को इनकार नहीं है, लेकिन क्या हम उसको ट्रांसमिट कर पाए हैं टू द कंसर्न कॉरिडोर स्पेशली इन द वेस्ट, या हम इसमें नाकाम रहे हैं? देखिए, हमारी जो वो है ना दुनिया में हमारी आवाज़
اتنی بلند نہیں ہے، اور اس کی وجوہات ہیں. ہم پاکستان کے اندر اختلافات اتنے ہیں، ہم میں اتحاد نہیں ہے آپس میں، ہم آپس میں لڑ رہے ہیں، جس کی وجہ سے بیرونی جو ہے ہماری پالیسی اس کے اوپر وہ اثر انداز ہوتی ہے. چونکہ پاکستان کے اندر اتفاق نہیں ہے تو وہ باہر کیسے ایک یونائٹڈ فرنٹ دکھائے گی. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کی معیشت بہت کمزور ہے. ہم اپنے پوائنٹ اگر کرنا چاہیں تو ہمیں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہوگا نا. تو جب ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہیں، ہم دنیا سے پیسے مانگ رہے ہیں، تو پھر ہماری آواز کون سنے گا؟ دوسری، مغربی دنیا نے جو نیٹو ہے خصوصاً، انہوں نے جو افغانستان میں پچھلے 20 سال میں وہاں پر جو کچھ کیا اور اس کی ناکامی جو ہے وہ ان کو ابھی ان کے سامنے ہے، تو وہ اپنے قوم کو اور دنیا کو کیا بتائے گی کہ وہ اتنے $1 ٹریلین خرچ کر کے یا $89 بلین جو ہے افغان نیشنل سیکیورٹی فورسز پہ خرچ کر کے اگر انہوں نے یہ نتیجہ نکالا ہے تو وہ پھر کوئی نہ کوئی بہانہ تو ڈھونڈیں گے. اسکیپ گوٹنگ تو ہوگی، اور اسکیپ گوٹنگ کے لیے پاکستان جو ہے وہ موجود ہے. ابھی ان کی جو ڈیمانڈز ہیں وہ مزہ کا حیض ہیں. ایک تو یہ ہے کہ پاکستان افغانستان کے اندر جو حالات ہیں اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہو سکتا ہے. ہم کسی حد تک جو ہے وہ طالبان کے اوپر کوئی فشار لا سکتے ہیں. سر وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ طالبان کو ڈیل آپ کر رہے ہیں، آپ چلاؤ ان کو رہے ہیں، آپ ان کو فنڈ کر رہے ہیں، آپ ان کو ہر طرح سے سپورٹ کر رہے ہیں، اور جو انسرجنسی افغانستان کے اندر ہے اس کے اندر آپ رول پلے کر رہے ہیں. اشارے کناروں میں ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی یہ موقف تو اجاگر کیا جا رہا ہے. پاکستان اس کو ڈینائی کر چکا ہے. نہیں، یہ بہت نہیں، یہ غلط بات ہے. دیکھیں، مطلب ہے کہ افغان طالبان جو ہیں ان کو ویپن دینا وہ تو بہت خطرناک کام ہے. اس کے اوپر یونائٹڈ نیشنز سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشنز ہیں اور اس کے اوپر بے تحاب پروگرام ہوئے ہیں. اور اس میں جو سب سے بہترین پروگرام تھا وہ کیٹی کلارک نے BBC کے لیے کیا تھا، جس میں انہوں نے پوری ویپنز ٹریل دے دی تھی کہ ویپنز کدھر سے آ رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ فائنینشلی بھی طالبان آٹونومس ہے. پاکستان کے پاس اپنا پیسہ نہیں ہے تو کسی اور کو کیا فنڈ کرے گی کہ اتنی بڑی انسرجنسی کو چلائے افغانستان میں. طالبان آٹونومس ہیں، وہ تو کہتے ہیں اشرف غنی صاحب کا سٹیٹمنٹ آپ کو یاد ہوگا، اخباروں میں بھی کچھ ہفتہ پہلے بہت غلط بات کر رہے. دیکھیں اتنی بڑی وہ بات کر 10,000 بندہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ پاکستان نے انٹروڈیوس کیا افغانستان میں. ابھی 10,000 بندوں کا ایک فٹ پرنٹ ہوتا ہے. ایسے تو نہیں ہے نا کہ 10,000 بندے کوئی سلیمانی ٹوپی پہن کے وہ افغانستان کے اندر چلے گئے. اس کا ایک فٹ پرنٹ ہوتا ہے. دیکھیں افغانستان میں یہ جو انسرجنسی ہے یہ ابھی سے نہیں ہے. یہ گریٹ برٹن کے خلاف بھی ہوئی ہے، سوویت یونین کے خلاف بھی ہوئی ہے، یونائٹڈ اسٹیٹس اور نیٹو کے خلاف بھی ہوئی ہے. یہ افغانستان میں مطلب ہے کہ ان کو لڑائی سکھانے کی کسی کو ضرورت نہیں ہے، ان کو فنڈنگ کی ضرورت نہیں ہے. اور افغان مائنڈ جو ہے یہ پھر لوگ سمجھتے نہیں ہیں کہ افغان مائنڈ کیا ہے. افغان مائنڈ کسی حد تک آپ اس کو انفلوئنس کر سکتے ہیں، لیکن جدھر وہ سمجھتا ہے کہ اس کے کور انٹرسٹ ہیں وہاں پر وہ بات نہیں سنتا ہے. یہ ان کی خصوصیت، اور یہ میں نہیں بیان کر رہا ہوں، یہ مغربی دنیا اپنی کتابوں میں لکھ چکی ہے کہ افغان جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ مائنڈڈ ہے، وہ کسی کی بات سنتا نہیں ہے، وہ وہی کرتا ہے جو سمجھتا ہے کہ درست ہے. اچھا، اب سر تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہیں گفتگو کو. میں نے آپ سے بھی تھوڑی دیر پہلے یہ جاننے کی تھوڑی سی کوشش کی کہ پاکستان کیا ویسٹرن پاورز کو یا کنسرن کوریڈورز میں اپنا یہ میسج دے پائے اپنی تمام ایفرٹس کا. سوال میرا اس لیے تھا کہ یہ جتنی بھی ریسنٹ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس میں کچھ جگہوں پہ ہمیں ناکامی کا سامنا رہا ہے. وہ ہماری ڈپلومیسی کمزور کہہ لیجئے یا بھارت کی ڈپلومیسی کو تیز کہہ لیجئے. UNGA کے اندر اجلاس ہوتا ہے، تمام کنسرن کوارٹرز کو بٹھایا جاتا ہے ماں سوائے پاکستان کے. پاکستان اس کی ریکویسٹ بھیجتا ہے، اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا. جب پاکستان ایک کلیدی کردار ادا کر رہا ہے اور اس کو تسلیم UN سمیت امریکہ کر رہا ہے، تو اس اجلاس میں پاکستان کو نہ بلانا اور پاکستان کی پھر مذمت کرنا یقینی طور پہ ایک سیٹ بیک ہے ہمیں. اور اب آپ دوحہ کے اندر ٹاکس کریں اور پاکستان کو دوبارہ مدعو کر رہے ہیں. واٹ از گوئنگ آن؟ کوئی کنفیوژن کا شکار ہیں یہ لوگ، یا کسی کی کوئی طاقت یا کسی کا زور بہت زیادہ چلتا ہے اور کہیں پہ نہیں چلتا؟ اصل مسئلہ ہے کیا؟ دیکھیں، اصل مسئلہ تو وہ ہے کہ جو اس وقت ناکامی افغانستان کے اندر ہو رہی ہے اس کا ملبہ پاکستان کے اوپر پھینکا جا رہا ہے. اور انہوں نے کوئی نہ کوئی بہانہ تو بنانا ہے. یہ تو نہیں کہنا کہ ہم فیل ہو گئے، ہم نے 20 سال اپنے لوگوں کو کیا بتائیں گے کہ 20 سال ہم نے اتنے $1 ٹریلین خرچ کیے اور اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے، تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان کر رہا ہے. ابھی پاکستان کے بغیر افغانستان کے عمل کے پروسیس کو آگے بڑھانا جو ہے وہ پاکستان کے بغیر ممکن نہیں ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ پورے خطے کے ممالک بشمول ہند
उनको बैठना चाहिए और इस मामले का जो है हल निकलना चाहिए। अभी इसके साथ जो है अमेरिका और यूरोपियन ममालिक जो है उनको भी बैठना चाहिए। सिर्फ तालिबान से एक्सपेक्ट करना कि तालिबान जंग रोक लें, तालिबान ये कर लें, तालिबान वो कर लें, जब तक जो इस वक्त काबुल एडमिनिस्ट्रेशन है उसने कोई क्विड प्रो को दिखाना है, तो तालिबान ने कैटेगोरिकली कह दिया कि हमने अशरफ गनी को नहीं तस्लीम करना है। कुछ और इस तरह दोस्तम है या अमरुल्लाह साले है या इस किस्म के 3-4 लोग और हैं जिनको उन्होंने कहा कि हम इनके साथ बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है। तो एक नई एडमिनिस्ट्रेशन अफगानिस्तान में होनी चाहिए। वो कौन कर सकता है? वो सिर्फ अमेरिका कर सकता है या उसके जो इत्तेहादी हैं वो ही कर सकता है? वो ना पाकिस्तान कर सकता है ना खिते के ममालिक कर सकते हैं। तो वो अमेरिका ने करना है, अफगान गवर्नमेंट ने कुछ को दिखाना है। तो फिर आप तालिबान के ऊपर भी फिशार डालें कि तालिबान भी जो है बात माने, और अगर तालिबान बात नहीं मानते हैं तो उसके लिए भी पाकिस्तान अकेला नहीं कर सकता है, उसके साथ बाकी ममालिक मिलेंगे और तालिबान के ऊपर फिशार लाएंगे, जिसमें डीलिस्टिंग शामिल है, इनके ट्रैवलिंग डॉक्यूमेंट्स जो हैं उनको विड्रॉ करना है, इनको जो ब्लैक लिस्ट है उनसे ना निकालने का है, और अगर जो लिए जा सकते हैं। मैं सर आपके पास आता हूं, इस गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करते हैं। ब्रिगेडियर साहब मेरे साथ डॉक्टर मारिया सुल्तान में प्रोग्राम में ज्वाइन कर रही हैं। वेलकम टू द शो डॉक्टर मारिया। डॉक्टर मारिया, हम बात ये कर रहे थे आपसे थोड़ी देर पहले आपके आने से कि पाकिस्तान को UNGA के अंदर एक सेट पैक है जिसका सामना रहा। वो सेट पैक है या नहीं मैं इसकी डिटेल में नहीं जाना चाहता, लेकिन पाकिस्तान ने उसके अंदर शमूलियत नहीं हुई बावजूद इसके कि पाकिस्तान ने रिक्वेस्ट की। अब ऑन दी अदर हैंड एक टॉक्स दोहा में शुरू हो रही हैं जिसको अमेरिका लीड कर रहा है और UN की रिक्वेस्ट पे जो रशियन मीडिया रिपोर्ट कर रहा है ये की जा रही हैं, और इसके साथ बरक्स पैरेलल एक और टॉक्स हो रही है जिसमें पाकिस्तान शमूलियत भी कर रहा है। पाकिस्तान ने एक टॉक्स यहाँ पर भी आगाज़ किया है जिसके अंदर वो तमाम स्टेक होल्डर्स को बुला रहा है। सो पीस टॉक्स मल्टीपल प्लेटफॉर्म से होना, पाकिस्तान का कुछ जगहों पे इनिशिएटिव लेना, कुछ जगहों पे UN का लेना और कुछ जगहों पे जहाँ UN ले रहा है वहाँ पाकिस्तान को ना बुलाना, व्हाट इज़ गोइंग ऑन? क्या इस पे भी कोई रिजेंटमेंट है, इस पे भी कोई मसला है कि तमाम स्टेक होल्डर्स एक जगह नहीं बैठ सकते और इस पे बहुत सारे कंसर्न्स हैं, और क्या होना चाहिए? आपने बहुत अहम सवाल किए हैं और इसमें कोई दो राय नहीं है। इस वक्त बहुत सारी जो है तशवीश है, बिलखसूस उन तमाम हलकों में जो तकरीबन 20 साल से अफ़गानिस्तान के अंदर हुकूमत करते रहे और अफ़गान हुकूमत की पज़राई के लिए मुख्तलिफ़ इक़दामात उठाते रहे। इसमें बिलखसूस जो है मगरबी रियासत है अमरीका और उनके साथ जो मुख्तलिफ़ जो वहाँ एड की मद में मदद करने वाली तमाम रियासतें हैं उनका शुमार है। अब मसला दरअसल ये है कि अमेरिका और अमेरिकन अफवाज का वहाँ से इनखला हो चुका है। नेटो अफवाज जो है तकरीबन 9500 तकरीबन एक लिहाज से ट्रेनिंग या बाकी पॉइंट ऑफ व्यू से वो हैं जो इस वक्त एड या डिफरेंट किस्म के प्रोजेक्ट्स के साथ मुंसलिक हैं। अब फैसला ये है कि जो आप 20 साल तक की जो तमाम बैनुल अक़वामी ताकतें हैं जो अफ़गानिस्तान के अंदर अमन और सलामती लेके आने की कोशिश करते रहे, वो अभी तक कोई ख़ास कामयाबी नहीं दिखा सके। ना ही अफ़गान रियासत उस तरह मजबूत आपको देखने में नज़र आती है, ना ही अफ़गान रियासत का माशी मुस्तक़बिल, सियासी मुस्तक़बिल या सिक्योरिटी का मुस्तक़बिल या आप कह सकते हैं अस्करी मुस्तक़बिल वाज़ेह है। और ऐसी सूरत हाल में ना ही ये बात वाज़ेह है कि अफ़गान नेशनल आर्मी का क्या होगा, उनका जो आइंदा का बजट है वो कौन देगा, या ही ये बात वाज़ेह है कि जो अफ़गान हुकूमत है, अफ़गान हुकूमत दर हकीकत चाहती क्या है। इस वक्त बहुत दफ़ा ये कहा जाता है कि शायद तालिबान या उनके साथ मुंसलिक जो बाकी ग्रोह हैं वो शायद बातचीत नहीं करना चाहते हैं, लेकिन हकीकत इसके बरक्स आपको देखने में नज़र आती है। क्योंकि इन तमाम इनिशिएटिव्स के अंदर जो चीज़ वाज़ेह तौर के ऊपर देखने में नज़र आ रही है वो ये है कि अफ़गान हुकूमत इन सब में यकसा तौर पर मौजूद है, लेकिन अफ़गान हुकूमत यकसा तौर के ऊपर जो बुनियादी बात है जिसके ऊपर इस वक्त सबसे बड़ी बहस चल रही है अफ़गानिस्तान के अंदर, वो है अफ़गानिस्तान का आइन, कि क्या अफ़गानिस्तान के आइन के अंदर तब्दीली होगी, और अगर तब्दीली होगी तो कितनी हद तक आप हुकूमत देने के लिए तैयार हैं। अगर वो ज़मीनी हक़ाइक़ के ऊपर देते हैं और बैनुल अक़वामी मदद के तहत ये ताकत को जो है निजी तौर के ऊपर उसका तनासुब बराबर नहीं रख सकते, तो ज़ाहिर है अफ़गान हुकूमत और अफ़गान हुकूमत के साथ मुंसलिक मुख्तलिफ ग्रोह को यहाँ से जाना पड़ेगा। इसमें भी कोई दो राय नहीं कि इस वक्त अफ़गान हुकूमत के 90% जो लोग हैं उन सब के पास दोहरी शहरियत मौजूद है, और तमाम दोहरी शहरियत मगरब या UAE या मुत्तहिदा अरब अमारात ऑफिशियल्स, तो आप तो ऑफिशियल्स के पास, तो आपको इस बात का डर है कि हो सकता है कि अगर फॉल ऑफ काबुल होती है तो फॉल ऑफ काबुल के बाद जो हुकूमत बनेगी उसके अंदर शायद अफ़गान हुकूमत ही ना रहे, और अफ़गान हुकूमत जो इस वक्त जो है बातचीत कर रही है उसके पास क्या ज़मीनी तौर के ऊपर कौन सी ऐसी चीज़ें जिसके तहत वो बातचीत कर रहे हैं। दूसरी बात, अगर आप देखते हैं कि जो बॉर्डर एरियाज़ में यानी सरहदी इलाकों में तालिबान ने बातचीत की है, वहाँ भी ज़मीनी तौर पर वो ग्रोह मौजूद हैं जिनकी ये नुमाइंदगी कह रहे हैं कि वो कर रहे हैं। अगर तालिबान उन लोगों के साथ
ساتھ ان گروہوں کے ساتھ جو ہے بات چیت کرتے ہیں اور ان کے درمیان یہ بات طے ہو جاتی ہے کہ ان کی نمائندگی دوسرے گروہ کریں گے جو زمینی طور پہ موجود ہیں، تو پھر افغان حکومت کا جو مفروضے ہیں کہ کس بنیاد کے اوپر ہیں ان کے بھی مسائل کھڑے ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت پاکستان پہ بہت زیادہ پریشر ڈالا جا رہا ہے، اور پاکستان کے اوپر یہ پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ پاکستان جو ہے اس وقت کسی طرح افغانستان کی جنگ کے اندر فریق بن جائے۔ آپ اس وقت یہ جو جنگ ہے، آپ نے بین الاقوامی دہشت گردی کے خلاف مہم جوئی میں امریکہ کا اور اس کے ساتھ باقی تمام ممالک کا ساتھ ضرور دیا، کیونکہ آپ سمجھتے ہیں کہ دہشت گردی ایک ایسی چیز ہے جس کے خلاف آپ کو بین الاقوامی تعاون کی ضرورت ہے، لیکن آپ کابل کی جنگ کے اندر فریق نہیں بن سکتے۔ اچھا، اور یہ بات ایک چیز جو ہے ایک بہت بڑا ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں ایک چیز، تاکہ اسی کو کنٹینیو کر لیں۔ 3 جو ڈیولپمنٹس ہیں، پینٹاگون سے ایک بیان آنا جس میں سرحدی علاقوں اور کیمپس کا ذکر کرنا کہ جی ہم اس پہ کام کر رہے ہیں اور پیش رفت ہو رہی ہے، ایک چیز۔ دوسری چیز لارڈ آسٹن کا فون آنا ڈیفنس منسٹر کا، اور تیسرا یہ کہ دوحہ کے اندر پاکستان کو کہنا جی آپ آئیں اور بیٹھیں بات کریں۔ کیا یہ کوئی پلان ہے جو جسے ہٹ رہے ہیں، چینج ہے، یا اسی کی کنٹینیوٹی ہے جس کی طرف آپ اشارہ کر رہی ہیں؟ دیکھیں، اس وقت سب سے بڑا مسئلہ تو یہ ہے کہ اس وقت امریکن افواج کا افغانستان سے انخلا ہوا ہے، امریکن اسٹیبلشمنٹ کا انخلا نہیں ہوا۔ امریکن اسٹیبلشمنٹ جو ہے جس میں CIA اور جو باقی لوگ ہیں وہ ابھی تک افغان حکومت کی نہ صرف پشت پناہی کر رہے ہیں، لیکن ابھی تک افغان حکومت کو کسی طرح ایک امن مذاکرات کی طرف نہیں لے کے جا رہے ہیں۔ اب اس وقت ظاہر ہے افغانستان سے جو امریکن افواج کا انخلا ہوا ہے ان کے ساتھ 2 چیزیں جو ہے منسلک ہیں۔ ایک تو مسئلہ ہے افغان نیشنل آرمی کا، کیونکہ افغان نیشنل آرمی کی جو کمانڈ ہے ابھی وہ نیٹو کی سربراہی میں ہے، اور ابھی وہ جو کمانڈ ہے اس کی جو تمام تر بجٹ ہے وہ امریکن افواج کے دفاعی بجٹ سے آئے گا۔ مسئلہ یہ ہے کہ جو افغانستان کے اندر افغان آرمی کو ٹرین کرتی رہی ہے امریکن فوج پچھلے 5 سال 6 سال 7 سال 10 سال اس کی جو ٹرین کرتی رہی ہے، اگر تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ٹریننگ بالکل کافی نہیں تھی، اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ افغان نیشنل آرمی جو ہے جیسے عراق کے اندر انہوں نے پوری آرمی کو ڈسبینڈ کر دیا، اگر صورتحال کچھ ایسی بننی ہے تو پھر ظاہر افغان نیشنل آرمی کا جو بجٹ ہے وہ امریکن افواج کے بجٹ کے اندر بھی نہیں شامل ہوگا۔ تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جس میں ان کا جو انخلا کا جو پلان ہے اس میں بہت سارا جو پیسے ہیں اس کے اندر افغان جو نیشنل آرمی کے ساتھ منسلک ہے، ان کی ٹریننگ کے ساتھ منسلک ہے، وہ امریکن افواج کے ساتھ بھی ان کا اس کے اندر حصہ ہے۔ تو وہ نہیں چاہتے کہ وہ چیز ڈسٹرب ہو، جس کی وجہ سے وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات جو ہے جاری رہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ افغان نیشنل آرمی ہتھیار ڈال دے لیکن قائم رہے، اور طالبان کی جو بھی حکومت بنتی ہے اس کے اندر یہ چیز واضح طور پہ رہے۔ تو یہ امریکن اسٹیبلشمنٹ سے ہٹ کر امریکن فورسز کا جو ہے نقطہ نظر ہے۔ اب دوسری طرف جو ہے امریکن اسٹیبلشمنٹ ہے جس کا مفروضہ یہ ہے کہ القاعدہ اور طالبان کے درمیان کوئی فرق نہیں ہے، ISIS اور القاعدہ کے درمیان کوئی فرق نہیں ہے، اور القاعدہ اور طالبان کے درمیان کوئی فرق نہیں ہے، اور طالبان کا اثر و رسوخ پاکستان کے اثر و رسوخ کے برابر ہے، جبکہ حقیقت کا اس سے کوئی تعلق نہیں، کیونکہ اگر حقیقت ایسی ہوتی تو 10-20 سال سے افغانستان کے اندر خانہ جنگی نہ ہوتی، اور اگر افغانستان کے اندر طالبان حکومت آ جاتی ہے تو پھر سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ دہشت گردی کی کارروائی جس میں ان کا بیسا کا ایگریمنٹ ہے جو اس وقت CIA کا افغان حکومت کے ساتھ ہے، جس کے تحت یہ بات واضح ہے کہ افغانستان کے اندر کوئی CIA کا جو بندہ ہے جو کوئی بھی اس قسم کا کام کرتا ہے وہ جواب دہ نہیں ہے کسی بھی افغان جسٹس سسٹم کو اگر وہ دہشت گردی کے خلاف کوئی کارروائی کرتا ہے۔ ایسی صورتحال میں اگر وہ اپنے آپریشن لمیٹڈ کرتے ہیں تو پھر سوال اٹھیں گے کہ ISIS اور القاعدہ اور ان کے جو روابط رہے ہیں مختلف اوقات میں امریکن اسٹیبلشمنٹ، یعنی کہ اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ ودن امریکہ جو ہے بھی کنفیوژن پائی جا رہی ہے کچھ چیزوں کو لے کے۔ جی بالکل، اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت بہت کوشش کی جا رہی ہے امریکن ویسے آپ کی کیا اسیسمنٹ ہے؟ جو ان کی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ تگڑی ہے یا جو اپوننٹ موقف ہے؟ دیکھیں اس وقت اپوننٹس اچھے خاصے طاقتور ہیں، یہی وجہ ہے کہ اس تمام تر کوششوں کے باوجود ابھی تک طالبان کو دہشت گرد گروہ کے طور کے اوپر دوبارہ رجسٹر نہیں کیا گیا۔ ان تمام تر سچویشن کے باوجود آپ کے اوپر کسی قسم کی سینکشنز نہیں آئی ہیں جو اس سے پہلے آپ کے اوپر آتی رہی ہیں، بیانیاں ضرور آ رہے ہیں لیکن وہ اس طرح کی شدت نہیں اٹھا سکے ہیں۔ اس وقت سب سے بڑا جو ریفیوجی ایشو ہے وہ بھی ابھی تک واضح نہیں ہے۔ سو ابھی بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اگر تو کوئی امن مذاکرات جڑ نہیں پکڑتے تو پھر ایک بہت بڑا مسئلہ بن سکتا ہے بین الاقوامی دنیا کے لیے کہ کیا وہ دوبارہ کابل کی جنگ کے لیے، کیونکہ اس وقت جنگ دہشت گردی کے خلاف نہیں ہو رہی ہے، اس وقت جنگ جو ہے کابل کے لیے ہو رہی ہے، اور اگر کابل کے لیے جنگ ہو رہی ہے تو اس میں بین الاقوامی دنیا کتنی حد تک فریق بننا چاہتی ہے، کن لوگوں کے پروجیکٹس ہیں، کن لوگوں نے پیسے دیے، کیا وہ پیسے سچ میں افغانستان، بہت سارے ایسے اکنامک فیکٹر جڑے ہیں۔ میں اس پہ آتا ہوں، ڈاکٹر ماریا میرے ساتھ ہیں، میں بگڑی صاحب کی طرف جانا چاہتا ہوں۔ اچھا بگڑی صاحب، سوال یہ ہے کہ جو بھی اس وقت سچویشن ہے افغانستان میں اگر یوں ہی چلتی رہتی ہے تو دوسرا مطلب نظر یہ آتا ہے کہ طالبان قوی امکان ہے کہ وہ کافی حد تک کنٹرول تو حاصل کر چکے ہیں، وہ مزید بھی کر لیں گے، لیکن اس ساری سچویشن میں جو وہاں پر عام بندہ ہے، سویلین ہے، وہ پریشان ہے اور وہاں سے انخلا چاہ رہا ہے اور اس پر کام ہو چکا ہے۔
کیا پاکستان اس چیز کا متحمل ہو سکتا ہے اور کیا اس کو ہونا چاہیے کہ وہ افغان ریفیوجیز کو پاکستان کے اندر ایک مرتبہ پھر پناہ دے؟ دیکھیں، اگر یہ اس وقت یہ کہنا بالکل کہ طالبان کو مکمل ایک فتح حاصل ہو جائے گی اور وہ پورے ملک پہ قبضہ کر جائے گی، میرے خیال میں یہ ایسے نہیں ہوگا. اس وقت افغان نیشنل سیکورٹی فورسز ایک فورس ہے، ان کے کوئی 4-5 ہزار لوگ یا 10 ہزار لوگ جو ہیں وہ شاید ہتھیار ڈال گئے ہوں گے، لیکن باقی تقریباً 3 لاکھ کے قریب یہ فوج تھی، پولیس سمیت اور باقی بارڈر گارڈز وغیرہ سمیت. تو اس کو رائٹ آف کرنا ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم میرے خیال میں یہ درست بات نہیں ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پر جو ریجنل ملیشیاز ہیں، جو ایتھنک گروپس ہیں، وہ بھی اپنے آپ کو موبلائز کر رہے ہیں. اور دوستم صاحب بھی ترکی سے تشریف لے آئے ہیں. امراللہ صالح صاحب جو ہارڈ لائن رکھتے ہیں وہ بھی اپنی ملیشیا کو جو ہے، تاجک ملیشیا جو ہے اس کو وہ کریں گے. اس میں ایران انوالو ہوگا، اس میں ٹرکی انوالو ہوگا. تو ایک بہت بڑا ایک مسئلہ جو ہے ہمارے بارڈر پہ آ سکتا ہے. ابھی آپ نے افغان ریفیوجیز کی بات کی ہے. دیکھیں، یہ کہنا بالکل آسان ہے کہ ہم نے فینس کر دیا، ہم کسی ریفیوجی کو نہیں آنے دیں گے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ 10-15 ہزار 20 ہزار لوگ اگر تورخم کے اوپر آپ کے پاس پہنچ جائے، جس میں خواتین بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، بچے بھی ہیں، اور ان کے پاس خوراک نہیں ہے، پانی نہیں ہے، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کہیں گے نہیں جی ہم گیٹ نہیں کھولیں گے. آپ کو کوئی مطلب ہے کہ ایک انسانیت کا بھی ہمارا ناتا ہے، ایک مسلمان ملک ہے، وہاں کے لوگ ہیں، تو آپ کو ان کو آنے دینا پڑے گا. آپ اس کو کس طرح پھر کرتے ہیں؟ میرے خیال میں حکومت نے میتھڈالوجی، لیکن یہ کہنا کہ ہم ان کو الاؤ نہیں کریں گے، پاکستان آنے میں الاؤ نہیں کریں گے، یہ میرے خیال میں کوئی نہیں کر سکتا ہے. سیریا سے جو ریفیوجیز نکلے تھے وہ سارے یورپ پہنچ گئے تھے، کیونکہ یہ ایک ہیومینیٹیرین ایشو ہے. اس کو آپ روک نہیں سکتے ہیں کہ پاکستان اب اس کو ڈیل کیسے کر سکتا ہے. میں جاننا ہی چاہتا ہوں کیسے ڈیل کرے گا. ہم اس کو لمیٹڈ ایریا میں رکھنا چاہیے. کرے گا آپ کو کچھ نہ کچھ، آپ دیکھیں کچھ ریفیوجیز جو ہیں وہ ایران بھی جائیں گے، کچھ ریفیوجیز ٹرکی بھی جائیں گے، کچھ ریفیوجیز یورپ جائیں گے، کچھ یو اے ای میں جائیں گے، یقینی طور پہ. ٹھیک ہے جی. لیکن بلک جو ہے وہ پاکستان کی طرف رخ کرے گا، بیکاز ان کے پاس وہ مالی وسائل نہیں ہے کہ وہ ان ممالک کی طرف جائیں. تو ہمیں جو دنیا کے ساتھ بات کرنی ہے کہ امن کو کس طرح آگے لیا جائے، اس میں سب سے بڑا یہ فیکٹر ہونا جو ہوگا کہ ریفیوجیز آپ کی طرف بھی آئیں گے، صرف ہماری طرف ریفیوجیز نہیں آئیں گے. یہ ایک بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہوگا. اس میں باقی خطے کے ممالک ہیں وہ بھی افیکٹ ہوں گے اور ہم سب زیادہ افیکٹ ہوں گے. میرے خیال میں حکومت نے ابھی تک کوئی اعلان نہیں کیا، لیکن کوئی نہ کوئی حکمت عملی حکومت نے تیار تو کی ہوگی. لیکن یہ والی بات کرنا کہ آپ اس کو فینس کے اس سائڈ پہ روکیں گے، یہ ممکن شاید نہیں ہو پائے گا. میرے خیال میں ممکن نہیں. بالکل ٹھیک ہے. لاسٹ کوسچن ٹو یو ڈاکٹر ماریہ، یہ بتائیے گا کہ افغانستان امریکہ کے اس محاذ کو جو بھی معاملات چل رہے ہیں لے کے پاکستان کی جو ڈپلومیسی ہے، کیا وہ ڈائریکٹ بالکل اسی سمت میں جا رہی ہے جہاں پہ ہمیں جانا چاہیے، یا آپ کے خیال سے اس میں کچھ امپروومنٹ کی یا ڈائریکشن کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، اور اگر ہے تو کیا ہے؟ میں ہماری ڈپلومیسی ابھی تک وہ اہداف نہیں حاصل کری جو ہمیں چاہیے اس وقت. نہ تو ہم نے دہشت گردی کے محاذ کے اوپر جو بھی پاکستان کی کامیابیاں ہیں ان کو واضح کیا، اور نہ ہی اپنے خطرات کو، جو اگر افغانستان کی صورتحال غیر مستحکم ہوتی ہے تو آپ کو سامنا کرنا پڑے گا. دوسرا مسئلہ جو ہے ریفیوجیز کا بھی ہے، اس کے اندر بھی آپ کو دیکھنا پڑے گا. میں اس بات سے تھوڑا سا اختلاف کرتی ہوں کہ آپ کو ریفیوجیز کو پاکستان کے اندر آنا دینا چاہیے، کیونکہ 1979 کے بعد جو پہلی افغان ریفیوجیز کی آپ کے پاس ویو آئی وہ پاکستان کے ہر شہر میں آئی. ریفیوجیز کا آنا ایک طرف ہے، لیکن اس کے لیے حکمت عملی اختیار کرنا ایک بہت اہم مسئلہ ہے اور آپ کو اختیار کرنا بہت ضروری ہے. تیسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو بین الاقوامی جو سرحد ہے پاکستان اور افغانستان کے درمیان، اس کے اندر آپ کو ایک بارڈر ایریا بنانا چاہیے جہاں آپ ان ریفیوجیز کو رکھ سکتے ہیں، جہاں تمام انٹرنیشنل ایڈ ایجنسیز، تمام لوگ وہاں کام کر سکتے ہیں. اور یہ اس طرح کی مثالیں دنیا میں موجود ہیں. اب اگر یہ کہنا کہ ان کو آپ کھول دیں گے، ان کو آپ آنے دیں گے، آپ پاکستان کے ہر شہر میں آنے دیں گے کیونکہ یہ ایک انسانی مسئلہ، تو ایک انسانی مسئلہ صرف پاکستان کے لیے تو نہیں ہے، یہ بین الاقوامی دنیا کے لیے، بین الاقوامی دنیا کی ذمہ داری ہے. تو آپ کو اس کے لیے نہ صرف اپنی انٹر پروونشل جو ہے لوگوں سے بات کرنے کی ضرورت ہے، اپنی سیاسی پارٹی سے بات کرنے کی ضرورت ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو علاقائی جو طاقتیں ہیں ان سے بھی اپنی حکمت عملی شیئر کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کے بعد سب سے آخر میں لیکن سب سے زیادہ اہم یہ بھی بہت ضروری ہے کہ آپ افغان جو اس وقت سرحدی علاقے ہیں اور افغانستان کے اندر جو لوگ موجود ہیں، بالخصوص جو بھی اس وقت آفس پورٹفولیو رکھتے ہیں، ان کے ساتھ آپ کیا حکمت عملی اختیار کریں گے. اور سب سے آخر میں وہ یہ ہے کہ جو بین الاقوامی ادارے ہیں ان کو بھی آپ کو واضح کرنا ہوگا، کیونکہ ابھی جو ہے UNHCR صرف کہتا ہے کہ پاکستان میں 3000
रेफ्यूजीज हैं, बाकी तमाम जो है इकोनॉमिक इमिग्रेंट्स हैं, यानी कि पाकिस्तान में माशी जो है इस्तेकाम के लिए, माशी जरूरियात के लिए आ रहे हैं। तो जब तक आपकी बॉर्डर मैनेजमेंट नहीं करते हैं, जब तक आपकी वाजे नहीं करते हैं, और आप डेजिग्नेटेड जोन्स बना सकते हैं। मसला ये कि लोग चाहते हैं कि उनको अंदर आने दिया जाए, तो फिर पाकिस्तान के लिए इस वक्त, जैसे कि आपने देखा 2 दिन पहले कोयटा के अंदर धमाके हुए हैं, इस तरह की जो धमाके हैं, इस तरह की जो खतरात, इसके अंदर इजाफा होगा, क्योंकि बहरहाल इस वक्त जो हुकूमत सफाई पे है अफगानिस्तान के अंदर, वो अफगान हुकूमत है, और अफगान हुकूमत की तरफ से जिस किस्म के बयानियां आ रहे हैं, वो किसी सूरत पे इस्तेकाम के लिए, मुस्तकबिल के लिए कोई बेहतरी का सबब नहीं। पाकिस्तान को अपनी हिकमत अमली को बेहतर करना होगा, और इन तमाम चीज़ों के लिए पाकिस्तान को हिकमत अमली को बेहतर करना होगा। डॉक्टर मारिया सुल्तान हमारे साथ मौजूद थी। आपका ब्रिगेडियर साद मोहम्मद साहब भी हमारे साथ मौजूद थे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम में वक्त बचा था एक ब्रेक की जाने पड़ेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में आज का हमारा दूसरा मौजू मुल्क के अंदर कोरोना की सूरत हाल के हवाले से ये जानने की कोशिश करेंगे कि कोरोना की सूरत हाल फ़िलहाल कितनी अबतर है, क्या तमाम केसेस मीडिया पर रिपोर्ट किए जा रहे हैं। वैक्सीन्स की सिचुएशन जानने की कोशिश करेंगे। ये भी जानेंगे कि बरतानिया ने पाकिस्तान का नाम रेड लिस्ट में क्यों शाया किया है और अभी तक उसको क्यों कंटिन्यू किए हुए है, जबकि अनकरीब भारत का नाम मुमकिन तौर पर वहाँ से निकलने वाला है। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करें डॉक्टर जावेद हयात खान साहब, कंसल्टेंट पल्मोनोलॉजिस्ट हैं। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहब। सर, सबसे पहले तो अगर आप हमें क्विक बता दें ऑन ग्राउंड क्या सिचुएशन है, कोरोना को लेके हमारा स्पाइक कितना है और क्या ख़तरात हैं आपके। बहुत बहुत शुक्रिया आपका दावत का। देखिए, काफ़ी दिनों से हमारे जो पाकिस्तान में जो केसेस हैं वो 4000 से ज़्यादा कंसिस्टेंटली 4000 से ऊपर आ रहे हैं, और पंजाब में भी 1000 से ज़्यादा केसेस हो रहे हैं। तो ये वही सूरत हाल है जो कि जब थर्ड एपिडेमिक में और सेकंड जो वेव थी उसमें गए थे, तो ये बहुत ज़्यादा केसेस हैं, 4000 के करीब आ रहे हैं। हमारी अभी डेथ्स पे जो है ना, वो भी 50 और 90 के बीच में वो भी है, डेली बेसिस पे वो डेथ्स हो रही हैं। पंजाब में भी इसी तरह से डेथ्स हो रही हैं। एडमिशंस रेट्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। अभी 20% ऑक्यूपेंसी है बेड्स की इस वक्त जो है पंजाब में। जो वेंटिलेटरी बेड्स हैं या ऑक्सीजन हाई ऑक्सीजन वाले बेड्स हैं 20% वो ऑक्यूपाइड है, और डेली बेसिस पे इनमें इजाफा हो रहा है। तो अभी ये जो 4th वेव है इसमें हम कंटिन्यूसली इजाफा देख रहे हैं, और पिछले काफ़ी दिनों से ये केसेस बढ़ रहे हैं। तो डेफिनेटली हम 4th वेव में हैं, और इसमें उसी तरह नज़र आ रहा है जैसे कि पिछली वेव की सूरत हाल। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि वैक्सीनेशन लगाए जाने के हवाले से तादाद हमने देखी कि बड़ी, परसेंटेज भी लगवाने वालों की बड़ी, लेकिन अब भी बहुत सारे लोग हैं जिनके जहनों में ये अबहाम पाया जाता है कि वैक्सीनेशन इज़ नॉट गुड फॉर देम। किसी को उसके लगाने से कभी कोई रिएक्शन हो जाता है, किसी को ये डर है कि हम मर ना जाएं, किसी को डर है कि हमें कोई बीमारी ना हो जाए, हम अपाहज ना हो जाएं, हमें ये रिएक्शन हो गया, वो हो गया। इस हवाले से मुख्तलिफ जो है वो कयास राइयाँ चहमगोइयाँ होती रहती हैं। अगर आप हमारे नाजरीन को थोड़ा सा बता सकें कि कितनी सेफ़ है वैक्सीन और कौन सी ज़्यादा बेहतर है वैक्सीन, ताकि लोग उससे कोई इन्फॉर्मेशन ले सकें। जी, इस बारे में आप बहुत से प्रोग्राम भी कर चुके हैं और मीडिया पे बहुत सा लिखा जा चुका है। ये जो एक अफवाह चली थी, डिसइंफॉर्मेशन जिसे कह सकते हैं, जो एक फ्रेंच साइंटिस्ट की तरफ से आई थी कि आप वैक्सीन लगवाएंगे, इसके 2 साल के अंदर आपकी डेथ हो जाएगी। हाँ जी। उनकी तरदीद आ चुकी है, और उस तरदीद के बारे में कोई भी नहीं बताना चाहता कि उनकी तरदीद आ चुकी है। उनका मकसद कहने का ये नहीं था। साइड इफ़ेक्ट्स जहाँ तक इनका ताल्लुक है उसके बारे में बहुत सो लिखा चुका है। एक वैक्सीन जो एस्ट्राज़ेनेका वाली थी, उनके शुरू में आया था कि शायद उससे ब्लड क्लॉट बनेंगे, मगर बाद में कभी भी वो साबित नहीं हो सका। थोड़े से केसेस रिपोर्ट हुए थे 4 in a million जिनमें ब्लड क्लॉट बने थे, अब वो भी बिल्कुल सेफ गिनी गई है। बाकी जो वैक्सीन हैं उनके जहाँ तक साइड इफ़ेक्ट्स हैं, आप देखें बिलियंस के हिसाब से डोजेस लग चुके हैं इस वक्त दुनिया भर में। बिलियंस के हिसाब से मोर देन 1.8 बिलियन डोजेस लग चुके हैं। कोई इसमें इतने साइड इफ़ेक्ट्स नज़र नहीं आ रहे, और किसी भी दवा में थोड़े से साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जिसमें आप कह सकें कि कोई परेशान कौन को इसमें हालात होंगे। एक चीज़ क्लियर है, एब्सोल्युटली क्लियर है, उसके मतलब कोई दो राय नहीं है कि इस वक्त जो हॉस्पिटल में एडमिशन्स आ रही हैं पाकिस्तान समेत, वो लोग हैं जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई, या जिन्होंने सिर्फ 1 डोज़ वैक्सीन की लगवाई है, उन्होंने अपना कोर्स मुकम्मल नहीं किया। अमेरिका में भी जो डेथ्स हो रही हैं 99% उन लोगों की हो रही हैं जो वैक्सीन जिन्होंने नहीं लगवाई।
ब्रिटेन में भी यही डाटा है कि जिनकी डेथ्स हो रही हैं वो हैं जिनको वैक्सीन नहीं लगवाई। तो इसमें कोई शक नहीं है कि वैक्सीन आपको प्रोटेक्ट करती है, वैक्सीन आपको डेथ से प्रोटेक्ट करती है, वैक्सीन आपको सीवियर डिजीज़ से भी प्रोटेक्ट करती है। एक चीज़ नाज़रीन के वो क्लियर होना चाहिए कि वैक्सीन का कतई तौर पर ये मकसद नहीं था कि आपको ये इन्फेक्शन से बचाएगी, ये इन्फेक्शन से आपको नहीं बचाती, और ना ही ये मकसद है वैक्सीन का। वैक्सीन का एक ही मकसद था कि आपको इसके ज़रिए कोई आपको डिजीज़ इतनी ना सीवियर हो कि जहां आपको हॉस्पिटल में दाखिल होना पड़े, आपको ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़े या आपको वेंटिलेटर पे जाना पड़े, यानी उसकी जो उसकी शिद्दत हिद्दत हो सकती है उसके अंदर कमी वाक़ई कर सकती है। मैं थोड़ा सा आगे बढ़ना चाहूँगा गुफ्तगू को लेके डॉक्टर साहब। यूके ने पाकिस्तान को रेड लिस्ट में डाला, आप जानते हैं, और उसी को आगे वो कंटिन्यू कर रहा है, और पाकिस्तान ने इसके ऊपर हर कंसर्न रेज़ किया, फॉर्मली किया, फिर उसके ऊपर एक रिबटल लाया जिसके अंदर उनका कहना ये है कि हमारी ये जो फैसला है या हमारा डिसीजन है ये बेस करता है फैक्ट्स पे, रियलिटी के ऊपर, और वो ये कहते हैं या कंसर्न ये शो करते हैं कि शायद पाकिस्तान के अंदर जो टेस्टिंग हो रही है वो या तो बहुत कम हो रही है या वो स्टैंडर्ड के मुताबिक नहीं हो रही। क्या कंसर्न उनका हो सकता है और उसमें किस हद तक सदाकत है? नहीं, किसी हद तक तो उनकी बात वजह है, और उन्होंने 3-4 पॉइंट्स पे बात की थी। एक तो यह है कि आपके केसेस मुस्तकिल बढ़ रहे हैं पाकिस्तान में, कि पिछले एक हफ़्ते के उन्होंने डाटा भी दिया था, उन्होंने ये शेयर किया कि आपके केसेस बढ़ रहे हैं। दूसरे, आपकी वैक्सीनेशन की स्पीड वो नहीं है जो कि इंडिया में, फॉर एग्जांपल इंडिया की ही मिसाल दी जाती है। और तीसरी कि आप जो टेस्टिंग कर रहे हैं उसमें जो वेरिएंट्स हैं आप उनकी टेस्टिंग नहीं कर रहे जितनी कि होनी चाहिए, और हमारे यहाँ वो इतनी फैसिलिटीज़ भी नहीं हैं कि हम जीनोम टेस्टिंग कर सकें, वेरिएंट के मतलब आप देख सकें। उनका कंसर्न ये है कि अगर आप में से कोई ऐसा वेरिएंट आ जाता है जो कि इस वक्त नोन नहीं है, तो वो वेरिएंट कहीं यूके में ना आ जाए। इंडिया की एग्जांपल थी जो डेल्टा वेरिएंट, जब उनकी फ्लाइट्स खुली तो यूके में वो चला गया डेल्टा वेरिएंट, तो एक से उन्होंने एक तरह से सबक सीख लिया कि उससे वो बहुत तेज़ी के साथ फैलता, न सिर्फ के बरतानिया में बल्कि पूरी दुनिया में डेल्टा वेरिएंट फैला। हमारे यहाँ वो उतनी टेस्टिंग नहीं हो रही जो जीनोम टेस्टिंग जितनी होनी चाहिए। अगर आप डाटा देखते हैं चंद सैकड़ों, चंद सौ के करीब डाटा आता है, हज़ारों में नहीं है जिस तरह के वो चाहते हैं कि। उन्होंने ये भी कहा था कि हम पाकिस्तानी गवर्नमेंट की मदद करने को तैयार हैं, उनको किसी किस्म के टेक्निकल सपोर्ट चाहिए वो भी हम देने को तैयार हैं, मगर ये वो देखना चाहेंगे क्या हम टेस्टिंग कैपेसिटी अपनी बढ़ा रहे हैं। हमारी 50 और 60 हज़ार के दरमियान में डेली टेस्टिंग है, इसको कहीं वो ऊपर लेके जाना चाहते हैं कि 1 लाख के करीब टेस्टिंग हो जाए। 3 फैक्टर देखना, और क्या डिज़ीज़ जो आके प्रोग्रेसली इंक्रीज नंबर हो रहे हैं, और तीसरी ये कि आपकी जो वैक्सीनेशन है वो वैक्सीनेशन आपकी ज़्यादा 3%, 5% की बजाय आपकी 20% पे चली जाए। तो ये सारे फैक्टर्स हैं जिसकी बिना पे शायद उन्होंने ये फैसला किया। जिस रबटल की आप बात करें इस पर काफ़ी हद तक जिक्र मौजूद है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। बहुत शुक्रिया जी डॉक्टर जावेद हयात खान साहब हमारे साथ मौजूद थे। आपके वक्त का भी लगाना यकीनी तौर पे वक्त की इंतहाई अहम ज़रूरत है। जिन लोगों ने अभी तक कोरोना की वैक्सीन नहीं लगाई, ये तमाम डॉक्टर्स कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा, दुनिया भर के डॉक्टर्स कह रहे हैं, पाकिस्तान के वो डॉक्टर्स कह रहे हैं जो इस चीज़ से डील कर रहे हैं कि वैक्सीनेशन लगवाना एक इंतहाई ज़रूरी अमल है, और वैक्सीनेशन के मुमकिन तौर पर कुछ लोगों पर रिएक्शंस हो जाते हैं लेकिन वो बिल्कुल माइल्ड रिएक्शंस हैं। कोई भी दुनिया के अंदर खुदा न खास्ता बड़े ऐसे वाक़यात वैक्सीनेशन के लगवाए जाने से नहीं हुए जिससे आपको ज़िंदगी के ख़तरात लाक हो जाएं। स्टिल आपको अपना अगर कोई डॉक्टर है उससे कंसल्ट करके वैक्सीनेशन ज़रूर लगवानी चाहिए अगर आपको कोई एलमेंट है तो। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो चाहता है जी, इंशाल्लाह आपसे जल्द ज़रूर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।